जनाब आपके लिए आज मैं स्पेशल वेबसाइट लेके आया हूँ। इसमें आप डेली के 2000 रुपए कमा सकते हैं। कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको 5 मिनट लगेंगे, डेली के 2000, महीने के 60,000। अभी नीचे कमेंट्स में जाएँ और जाके क्लिक करें, अकाउंट बनाएँ, आपको बोनस भी मिलेगा और आप डेली के 2000 कमाना शुरू कर देंगे और पहले महीने में 60,000 और उसके बाद 1 साल के अंदर तो आप 10-12 लाख के मालिक बन जाएँगे। मैं ऐसा कह सकता था पर मैं ऐसा कहूँगा नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है फैसल शाह, आप देख रहे हैं वॉफ डिजिटल यूट्यूब चैनल या हमारा फेसबुक पेज। अगर आप मुनासिब समझिए चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी डेली वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, मामला इस तरह से है कि आज हमारा लेजिट वेज टू अर्न ऑनलाइन की 7वीं एपिसोड है, जिसमें हम आपको सर्वे जॉब्स के बारे में बताएँगे। सर्वे जॉब्स क्या होती हैं? बहुत ज़्यादा फेमस है ये एक चीज़ और इसमें आपको क्लेम होता है कि आप डेली के $10, $20, इवन $50 यानी कि पाकिस्तानी को 7-8 हज़ार रुपये भी एक दिन में कमा सकते हैं, सिर्फ़ 1 घंटा काम करके। तो इसकी हम आपको हकीकत बताएँगे कि ये कैसे काम करता है, कौन कर सकता है, क्या ये सच में ऐसा कोई काम होता है, नहीं होता, कितना टाइम लगता है और आप कितने पैसे कमा सकते हैं। तो हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए। नाज़रीन, सबसे पहला सवाल ये है कि ये काम कैसे करता है? बेसिकली होता ऐसा है कि मेरी एक बड़ी कंपनी है और मैंने एक प्रोडक्ट बनाया और उसके बारे में मैं सर्वे लेना चाहता हूँ आवाम से। लोगों को मैं कहता हूँ कि जी आप ये एक सवाल हैं 10 या 12 या 15, इसमें येस या नो में आपने सिर्फ क्लिक करना है, एंटर करना है, एक सर्वे पूरा हो जाएगा। तो वो मैं सर्वेज़ देता हूँ आगे जाके दरमियान की जो समझिए कि इंटरमीडिएटरी वेबसाइट्स को। उस वेबसाइट्स पे आप जैसे मुझ जैसे शरीफ लोग जो पैसे कमाना चाहते हैं रजिस्टर करते हैं, जाके सर्वे लेते हैं, सर्वे का जवाब देते हैं, वो सर्वे आगे जाता है और उसके बदले में पैसे आते हैं। ये काम ऐसे होता है। अच्छा जनाब, कौन कर सकता है? कोई भी कर सकता है, जो भी 18 साल से उम्र का है, ऊपर का, वो कर सकता है। लड़का लड़की कोई भी, डज़न्ट मैटर, इसमें कोई इस तरह का इशू नहीं होता। क्या ये लीगल है? जी हाँ, ये लीगल है। ज़्यादातर सर्वेज़ लीगल होते हैं अनटिल एंड अनलेस कि वो किसी इल्लीगल चीज़ के बारे में, कोई ड्रग्स के बारे में या कोई ऐसी चीज़ के बारे में ना किए जा रहे हों, तो लीगल होते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। अच्छा जनाब, कितने पैसे मिलते हैं ये और कितनी देर लगती है? अब असल हमारा सवाल ये होता है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप कोई सर्वे जॉब या सर्वे का काम करने का सोच रहे हैं, आपको किसी कज़न ने, दोस्त ने या किसी ने बताया है, तो आप पहले ये वीडियो देखें और उसके बाद में अगर आप मुनासिब समझें तो करें। और देखें, मैं हमेशा पहले डिस्क्लेमर देता हूँ कि एज़ अ यूट्यूबर इन्फ्लुएंसर मेरी ज़िम्मेदारी बनती है कि मैं लोगों को वो बात बताऊँ जो हक़ है, सच है, जेन्युइन है। जो मैं अपने लिए पसंद करता हूँ वो आपके लिए पसंद करूँ और जो मैं समझता हूँ अपने लिए सही है, जायज़, वही मैं आपको बताऊँ। तो बगैर बायस्ड हुए, बगैर किसी लालच के मैं आपको इस सवाल का जवाब दे देता हूँ। फिर आपका फ़ैसला है कि आपने ये काम करना है या नहीं करना। जनाब देखें, मसला ये है कि सर्वे वेबसाइट्स हकीकत होती हैं, पैसे भी देती हैं और ये भी हकीकत है कि एक-एक सर्वे के 10-10, 20-20 डॉलर भी मिलते हैं, ये सच है। यानी आपको जो है एक सर्वे का पाकिस्तानी 2000-3000 भी मिल सकता है 15 मिनट में, ये सच है, इसमें झूठ नहीं है। लेकिन एक बात जो आपको नहीं बताई जाती वो ये है कि सर्वे वेबसाइट्स के 2 रीजन होते हैं। पहला रीजन है जिसमें अमेरिका, कनाडा, यूरोप, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूज़ीलैंड, ये कंट्रीज़ आते हैं रीजन 1 में या ज़ोन 1 में। ज़ोन 2 में बाकी पूरी दुनिया आती है। ईस्टर्न यूरोप आ गया, तुर्की आ गया, पाकिस्तान आ गया, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, अफ़गानिस्तान, ये सब आ गया। चाइना भी इसमें शामिल है। तो क्योंकि हम इंडिया, पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो हम ज़ोन 2 के अंदर हैं। फ़र्क समझ लें। जो ज़ोन 1 के कंट्रीज़ हैं, जैसे मैंने बताया अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या यूके वगैरह या इवन वेस्टर्न यूरोप, जर्मनी, फ्रांस भी इसमें शामिल है। उन लोगों को सर्वेज़ मिलते हैं डेली के 5-5, 10-10 भी मिलते हैं और उन सर्वे पे आपको पर सर्वे 8-8, 10-10 डॉलर भी मिलता है, ये बात सच है। लेकिन जो सर्वेज़ हमें मिलते हैं, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, इन मुल्कों को मिलते हैं, एक तो वो मिलते हैं, डेली मिलते भी नहीं हैं, वो हफ़्ते में 1 या 2 मिलते हैं और उनका रेट होता है एक सर्वे का पाकिस्तानी 10 या 15 रुपए या इंडियन 7 या 8 या 10 रुपए। ये होती है हकीकत, जो पहली हकीकत आपको नहीं बताई जाती। ना डेली सर्वे मौजूद हैं और सर्वे का रेट्स बहुत कम है। अच्छा, अब यहाँ पे मैं आपके एक सवाल का जवाब देता चलूँ। आपने वीपीएन का नाम सुना होगा। अब आप ये सोचेंगे जी वीपीएन लगाऊँगा, प्रॉक्सी लगाऊँगा कनाडा की, अमेरिका की, यूके की, वेबसाइट पे रजिस्टर कर लूँगा तो उनको तो लगेगा कि मैं यूके में बैठा हूँ या मैं अमेरिका में बैठा हूँ और मुझे सर्वेज़ आते रहेंगे, मैं 10-10 डॉलर कमाता रहूँगा। ऐसा नहीं है। क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि जो वेबसाइट्स आप प्रॉक्सी से पाकिस्तान, इंडिया में बैठ के खोलते हैं, उन वेबसाइट्स पे प्रॉक्सी चलती है और उन वेबसाइट्स को इस बात का इल्म है, पता है कि ये प्रॉक्सी या वीपीएन चलाया जा रहा है जिसके ज़रिए हमारी वेबसाइट एक्सेस हो रही है और उन्होंने इस चीज़ की इजाज़त दी होती है, ग्रांट की हुई होती है। लेकिन ये जो सर्विस की वेबसाइट्स होती हैं, इनको भी पता होता है कि कौन-सा बंदा वीपीएन से आ रहा है, कौन-सा जेन्युइन आ रहा है। लेकिन इन वेबसाइट्स पे वीपीएन इस्तेमाल करना इल्लीगल है, गैर कानूनी है। अगर आपने सर्वे कर भी लिया, जब आप एंटर करेंगे अपना पेमेंट चेकआउट करने के लिए, तो वो आपको फ़ौरन सिस्टम फ्लैग करेगा उनका कि जनाब इसने सर्वे किए हैं, इसके $100 भी बने हुए हैं। लेकिन मसला ये है कि इसने किया है प्रॉक्सी या वीपीएन इस्तेमाल
اور یہ کسی اور ملک میں بیٹھا ہے اور کہیں اور سے کر رہا ہے اور ان کو یہ بھی پتا ہوگا کہ آپ کون سے ملک میں بیٹھے ہیں، فوراً آپ کا اکاؤنٹ ٹرمینیٹ ہوگا، بلاک ہوگا، آپ کے پیسے بھی ضائع، لیکن کمپنی کو فائدہ ہو جائے گا کیونکہ جو آپ نے سروے کیا تھا اس کی ارننگ بہرحال وہ کمپنی لے لے گی، ٹھیک ہے۔ تو پراکسی کے ذریعے، وی پی این کے ذریعے آپ سرویز کی کامیاب ویب سائٹس پہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے کچھ ویب سائٹس کا سسٹم ویک ہو، وہ یعنی سمجھے کہ 1 یا 2 پیمنٹ چیک آپ کو دے بھی دیں 10-10 20-20 ڈالر کے، لیکن وہ بہت جلد سسٹم فلیگ کرے گا ان کا اور ان کو بتا دے گا کہ جناب یہ بیٹھا بندہ انڈیا میں یا پاکستان میں ہے اور یہ USA کا بتا کے اور یہ سروے لے رہا ہے، تو یہ پاسبل نہیں ہے۔ اب آتے ہیں اپنے مین سوال کی طرف کہ سروے کا ریٹ کیا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ذہن میں رکھیں، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں ڈیلی کے سروے ملتے ہی نہیں ہیں، سروے ملتے ہیں 2 دن میں، 4 دن میں، 5 دن میں ایک، ٹھیک ہے۔ اور جو سروے ہوتا ہے اس کا ریٹ پاکستان انڈیا میں جو دیا جاتا ہے وہ دیا جاتا ہے $0.01، 0.01، ناٹ ایون $0.01، 0.01۔ اب $0.01 کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو $1 کمانے کے لیے تقریباً 100 سروے کرنے پڑیں گے، تب آپ کا $1 بنے گا۔ پہلے میں نے آپ کو بتا دیا کہ سروے تو ڈیلی ہے ہی نہیں، لیکن چلیں ہم اس کیلکولیشن کے لیے ازیوم کر لیتے ہیں کہ آپ کو ڈیلی کے 100 سرویز ملنا شروع ہو گئے، ازیوم کر لیتے ہیں، کیسے ہو گئے مجھے بھی نہیں پتا لیکن چلیں ہو گئے۔ اچھا جناب، ڈیلی کے 100 سروے مل رہے ہیں اور $0.01 اس کا ریٹ ہے، تو آپ کو ڈیلی تقریباً 16.5 گھنٹے کام کرنا پڑے گا 100 سرویز کرنے کے لیے پورے، اور اس کے بعد میں آپ کو ملے گا $1 16.5 گھنٹے میں، وہ بھی اگر ڈیلی آپ کو سروے ملے تب 16.5 گھنٹے اور 1.5 گھنٹہ آپ لگا لیں، نیٹ میں ایشو ہے یا لوڈ شیڈنگ نہیں، 18 گھنٹے سمجھیں آپ لگائیں گے، کام میں کریں گے اور آپ کو ملیں گے تقریباً $1 پر ڈے کا۔ تو کہانی وہی ریپیٹ ہو گئی جو ہماری پہلے بھی ہم نے آپ کو ایکسپوز کیا ہے کہ جناب دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر اس حساب سے آگے چلتے ہیں، ڈیلی کے 18 گھنٹے کام کیا، پاکستانی 4800 روپیز ارن کیے اور انڈین 2400 روپیز ارن کیے، آدھے پیسے اس میں سے چلے گئے انٹرنیٹ کی کاسٹ یا الیکٹریسٹی کاسٹ پہ، تو ایٹ دی اینڈ آف دا منتھ اگر ڈیلی آپ کو 100 سرویز ملتے رہیں تب بھی آپ پاکستانی 2200 یعنی سمجھے 2200 اور انڈین آپ 1100 روپیز ارن کریں گے۔ لیکن یہاں پہ اینڈ نہیں ہے جناب، یہاں پہ ایک اور امپورٹنٹ بات ہے، آپ سن کے جائیں۔ سب سے پہلا مسئلہ انف سرویز ہی نہیں ہے۔ جس ریٹ پہ آپ کو سروے ملتے ہیں جناب، اگر آپ کو ہفتے میں ایک سروے ملتا ہے نا، تو آپ کو $100 کمانے میں، معذرت کے ساتھ $10 کمانے میں آپ کو لگیں گے تقریباً 25 مہینے، یعنی 2 سال اور 1 مہینہ۔ اگر آپ کو ہفتے کا ایک سروے ملتا ہے تو 2 سال 1 مہینے میں آپ کریں گے صرف اور صرف $10۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے، اس میں کامیاب ہونے کی ایک کی ہے۔ کی کیا ہے؟ کی ہے جناب، اگر آپ لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں، اگر آپ لوگوں کو بکرا بنا سکتے ہیں یا ان کو پٹو پا سکتے ہیں اور ان کو اپنے ریفرل لائن میں لا سکتے ہیں۔ ریفرل لائن سے مراد یہ کہ میں نے ایک اکاؤنٹ بنایا، اس کے بعد جیسے اس ویڈیو کے شروع میں نے کہا تھا کہ نیچے جائیں، جلدی سے اس کو کلک کریں اور رجسٹر کر لیں اور پیسے کمانا شروع کر دیں۔ اگر وہ ریئل ہوتا اور میں نے نیچے لنک دیا ہوتا اور اگر 1000 بندہ میرے کہنے پہ اس کو جا کے وہاں رجسٹر کر لیتا، تو آپ کو تو پتہ نہیں پیسے ملتے نہ ملتے، کب ملتے، لیکن آپ کے اس رجسٹر کرنے کی وجہ سے مجھے گھر بیٹھ کے کم سے کم اور کچھ نہیں تو انڈین جو ہے نا وہ تقریباً مل جاتے، سمجھیں $200 اگر مجھے ملتے تو پاکستانی مجھے ملتے تقریباً 30,000 روپے اور انڈین مجھے ملتے تقریباً یوں سمجھے کہ 15-14 ہزار روپے مجھے مل جاتے، صرف 100 لوگوں کو وہاں ریفر کرانے کے لیے، 1000 لوگوں کو ریفر کرانے کے لیے۔ ہاں، اگر آپ ریفر کروا سکتے ہیں، آپ کا نیٹ ورک اتنا بڑا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں ریفر کروا سکتا ہوں اور ریفرل ارننگ لے سکتا ہوں، تو آپ یہ کام کریں۔ لیکن اگر آپ نے صرف ایز این انڈیویجول کہ میں ہوں یا آپ ہیں، ایک بندے نے کام کرنا ہے، تو سروے کا کام بیکار ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب تک جتنے ہم نے کام بتائے ان میں سب سے سلو کام ہے یہ، اور اس میں کوئی آپ کو کامیابی اچیومنٹ نہیں ہوگی۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ نے اپنے پیچھے بندے لگا لیے ریفرل سسٹم کے ذریعے سروے کے کام میں، تو آپ کو تو شاید کچھ پیسے مل جائیں گے، لیکن وہ لوگ آپ کو بددعا دیں گے، یعنی ہندی میں بولے تو شراب دیں گے، اور وہ آپ کو کبھی اچھے الفاظ میں یاد نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو آپ ایک ایسے سسٹم میں پھنسا کے جا رہے ہیں کہ وہ ڈیلی کام کر رہے ہیں، ڈیلی ٹائم لگا رہے ہیں، ڈیلی ویب سائٹ اوپن کر رہے ہیں سروے کی تلاش میں، سروے آ نہیں رہا، لیکن آپ تو کما کے نکل گئے، سائٹ پہ ہو گئے، وہ ویب سائٹ بھی کما کے نکل گئی، لیکن نقصان میں آ گیا وہ بندہ جس کو آپ نے ریفر کیا تھا۔ تو اگر اس کے باوجود بھی آپ یہ کام کرنا چاہیں، یو آر مور دین ویلکم، گوگل پہ جائیں، سرویز کی لیگل لیجٹ ویب سائٹس ہیں جو 10-10 15-15 سال سے چل رہی ہیں، ان کو آپ رجسٹر کریں، لاگ ان کریں، اپنا کام شروع کر دیں۔ تو جناب یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہمارا کام پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہم ڈیلی کی 3 ویڈیوز بناتے ہیں، 2 پولیٹیکل، 1 نان پولیٹیکل، اس طرح کی، اور اگر آپ کا انٹرسٹ ہے تو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ تقریباً 3 گھنٹے ہمیں ایک ویڈیو بنانے میں لگتے ہیں، اور جب آپ کی طرف سے ہمیں لائک ملتا ہے، کمنٹ ملتا ہے، بالخصوص شیئر ملتا ہے سوشل میڈیا، فیس بک یا واٹس ایپ پہ، تو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری محنت رائے گا نہیں گئی۔ پاکستان زندہ باد۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن کا دبا لیں تاکہ آپ تک ہماری ویڈیو سب سے پہلے پہنچے۔